क्लास टेक ग्रुप का जो नोटिफिकेशन है दोबारा रिवाइज्ड सिलेबस होने वाला वो नहीं आया। इसका मतलब क्या है कि आपका वही ये पुराना नोटिफिकेशन जिसमें साफ साफ लिखा हुआ है तमाम टेक ग्रुप में क्या लिखा हुआ है कि आपका जो पेपर है वो एक्सरसाइज में से ही बनना है, मतलब कि मशकों में से आस्क फ्रॉम द एक्सरसाइज। ये आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, लेकिन ये भी खुशखबरी कन्फर्म नहीं हुई। मैंने पैक्टा को ईमेल भेजी है, आज संडे है, इतवार है, तो इस वजह से वो आज शायद रिप्लाई ना दें, वो कल या परसों तक रिप्लाई दे देंगे। मैंने उनको ईमेल भी भेजी है, उनके जो है व्हाट्सएप नंबर उन पर भी मैसेज किया है, तो कल या परसों तक जब भी वो रिप्लाई देंगे कन्फर्म तो मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, अभी के लिए यही है कि जो अपना कोई इसके रिवाइज सिलेबस नहीं आया, कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, तो इसका यही लग रहा है कि आपका यही पुराने वाला नोटिफिकेशन रहेगा। अभी मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट आपके लिए स्पेशल इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ, आपने तवज्जो से सुनना है, ठीक है, बड़ी इम्पोर्टेंट है, इसको आपने मिस नहीं करना। तो मैं आपको क्या बता रहा था कि जो आपकी है अभी तक इसकी कोई नोटिफिकेशन नया नहीं आया, अभी तक यही है जो लेटेस्ट है आस्क फ्रॉम द एक्सरसाइज वाला, मतलब आपका मशकों में से ही पेपर बनेगा, लेकिन ये कन्फर्म नहीं है। जब वो पैक्टा वाले रिप्लाई देंगे ईमेल पर या मुझे व्हाट्सएप पर तो मैं आपको कन्फर्म भी बता दूंगा। अभी के लिए यही है कि आपका मशकों में से आएगा। और अब ये बात बहुत इम्पोर्टेंट है, लाजमी आपने सुननी है। और ये कुछ इदारे हैं, स्कूल हैं या फिर बोर्ड है, वो समझ रहे हैं कि जो आपका दूसरा है, यहाँ पर मैं निकाल भी देता हूँ, जो ये आपकी दूसरी फाइल आई है ये टैग ग्रुप के बगैर वाली, ये वाली, ठीक है, इसमें क्या लिखा हुआ है दूसरे ग्रुप में कि आपका जो पेपर है वो सिर्फ मशकों में से नहीं बनेगा, पूरी किताब में से बनेगा। तो कुछ बोर्ड वाले ये समझ रहे हैं कि ये जो टैग वाला है, ये जो टैग वाले सब्जेक्ट है उनका भी पूरी जो है बनेगा, पूरी किताब में से टैग वालों को बनेगा, जबकि पैक्टा ने ये नोटिफिकेशन दिया। अब इनको पता नहीं क्या मसला है, या फिर ये स्कूल वालों को कि इनको नोटिफिकेशन नहीं मिला कि पता नहीं क्या, बहुत सारे स्कूलों को नहीं मिला। वो कुछ ऐसा कर रहे हैं कि जो ये कंप्यूटर टैग है, ये कंप्यूटर टैग जो ये वाला है कंप्यूटर का, ये इसका जो सिलेबस है, इसका जो काम हुआ है, ये 50 नंबर का है, ये टैग के बगैर इसके जो टॉपिक कटे हुए हैं ये वाले, ये ट्रैक में से भी काट रहे हैं, जबकि वो इस नोटिफिकेशन पर तवज्जो दे रहे हैं। ये नोटिफिकेशन पता नहीं उनको मिला है कि नहीं, ये सारा उल्टा पुल्टा काम कर रहे हैं, इतने स्टूडेंट का नुकसान कर रहे हैं। इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि आपका स्मार्ट सिलेबस टैग सब्जेक्ट का नहीं हुआ है, और इसकी पेरेंट्स स्कीम मॉडल पेपर दिया है, मशकों में से ही टैग सब्जेक्ट का पेपर बनना है, ठीक है। तो ये बहुत सारे बोर्ड को भी नहीं पता जो पेपर बनाते हैं, जब ये पेपर बनाएंगे तो फिर आपको ही नुकसान होगा। ये समझेंगे कि आपका जो पेपर है ये मशकों में से नहीं बनना, और या फिर वो स्कूल वाले जो हैं वो आपको कह रहे होंगे कि उर्दू में, जी उर्दू में करें। क्यों? क्योंकि ये देखें यहाँ पर उन्होंने उर्दू में दिया हुआ है कि आप उर्दू में करें। अब इनको कौन समझाए, यहाँ पर टैग नहीं लिखा हुआ, टैग नहीं लिखा हुआ, ये टैग के बगैर उर्दू और इंग्लिश वाले स्टूडेंट कर सकते हैं, इंटरसाइज वाले, जबकि टैग वाले हैं उन्होंने सिर्फ इंग्लिश मीडियम में करना है। जब ये टैग वाला आपके सामने पेपर आएगा तो फिर आपका पता नहीं क्या बनेगा, इंग्लिश में ही आपने लिखना है, इंग्लिश में इसकी तैयारी करें। अब इनको नोटिफिकेशन नहीं मिला कि पता नहीं क्या है, तो ये वीडियो या तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें या इस स्क्रीनशॉट अभी ले लें अपने टीचर स्कूल जिनके भी सरकारी ऑफिस हैं, जो आपके पास नंबर है, चाहे स्कूल वाले आपके टीचर या बोर्ड वालों के ऑफिसर के नंबर है, उनको ये वीडियो या तो सेंड करें या ये नोटिफिकेशन सेंड कर दें यहाँ से इसका स्क्रीन शॉट लेकर, ठीक है। या फिर ये पूरी फाइल आपको व्हाट्सएप चैनल में सेंड कर दूंगा, वो आप वहाँ से अपनी वो फाइल वहाँ से डाउनलोड कर लें। मेरे व्हाट्सएप चैनल पर स्टडी विद अदनान आपको डिस्क्रिप्शन फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा, उनको ये वाली फाइल सेंड कर देनी, तो आपका बड़ा ही नुकसान हो रहा है। बहुत सारे बोर्ड जो हैं पंजाब एजुकेशन के और बहुत सारे स्कूल, वो ये टैग ग्रुप वालों, नया टैग ग्रुप है, पता नहीं वो क्या क्या अपनी तरफ से कुछ बना रहे हैं, नोटिफिकेशन उनको मिल ही नहीं रहा, पता नहीं ये नोटिफिकेशन पता है पैक्टा कैसे देता है, एक बंदे को आप तमाम बोर्ड को शेयर कर देता है, अब उन बोर्ड वालों ने सबको शेयर करना होता है और कुछ बोर्ड वालों को मिलता नहीं, पता नहीं इनका क्या हिसाब किताब है। तो इस नोटिफिकेशन को आपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि आपके इस नोटिफिकेशन के मुताबिक पेपर बने। अभी
زیادہ تر یہی سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا ٹیک سبجیکٹ والے جو ہیں ان کا بھی پوری کتاب میں سے پیپر بننا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے، آپ کا مشقوں میں سے ہی پیپر بننا ہے۔ باقی جو کنفرم نیوز ہے وہ آپ کو دے دوں گا جب وہ پیکٹا والے رپلائی دیں گے۔ تو ابھی کے لیے یہی نیوز ہے کہ آپ کا پیپر مشقوں میں سے بنے گا، سب کو بتا دیں، اپنے ٹیچر کو، سب کو، اور یہ نوٹیفیکیشن بھی دکھا دیں۔ کون سا نوٹیفیکیشن؟ یہ والا میں آپ کو بار بار ہائی لائٹ کر کے دے رہا ہوں۔ جب یہ ہم نیچے جاتے ہیں یہاں پر کمپیوٹر ٹیگ پر، تو یہ دیکھیں انگلش میڈیم میں، اور یہاں پر اسپیشل لکھا ہوا ہے ٹیگ، جبکہ یہاں پر ٹیگ نہیں لکھا ہوا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر صرف انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے، ادھر گیا یہ فزکس کا ہے، یہاں پر صرف انہوں نے کمپیوٹر انٹرپرینیورشپ لکھا ہوا ہے جو بھی ہے، تو یہاں پر انہوں نے اسپیشل ٹیگ لکھا ہوا ہے ٹیگ، اور یہاں پر ان کا 50 نمبر کا ہونا ہے، آپ کا 40 نمبر کا ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ 10 نمبر کی ان کی بھی MCQs ہیں، آپ کی ان کا جو انشائیہ سوالات ہے 40 نمبر کا، آپ کا 30 نمبر کا۔ تو یہ بات بڑی ہی امپورٹنٹ ہے کہ وہ کچھ غلط سمجھ رہے ہیں تمام اسکولز والے یا پھر کچھ بورڈ یا کچھ اسکولز والے، تو ان کو آپ نے یہ لازمی سے نوٹیفیکیشن دکھانا ہے، خبر دینی ہے، آفیشیلی نوٹیفیکیشن ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سلیکچر ہوئے ہیں، اس ڈیٹ کو یہ نوٹیفیکیشن آیا تھا، یہ پیکٹا کی طرف سے ہے، یہ سارا کچھ ان کے لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اگر آپ نے شیئر نہیں کیا تو آگے یہ خبر نہیں پھیلے گی تو وہ غلط پیپر بنا دیں گے، یا اور بورڈ کو معلوم ہوا تو اسکول والے غلط اردو میں تیاری کروا دیں گے، یا ٹاپک زیادہ کٹوا دیں گے، یا صرف مشقوں میں سے نہیں پوری کتاب میں سے سمجھ کر پوری کتاب میں سے تیاری کروا دیں گے، تو آپ کا اس میں نقصان ہے۔ تو اپنے ٹیچر کے ساتھ جتنے بھی آپ کے پاس نمبر ہیں ٹیچر کے یا بورڈ والوں کی، یہ ویڈیو ان کے ساتھ شیئر کریں، یا یہ نوٹیفیکیشن ان کے ساتھ شیئر کریں، یہ اسکرین شاٹ لے کر، یہ کمپیوٹر ٹیگ والا جو میں نے آپ کو یہ پیچھے دکھایا ہے اس کا نوٹیفیکیشن اسکرین شاٹ ایک اس کا لے لیں، ایک جو اسکرین شاٹ ہے اس کا لے لیں ابھی ویڈیو کو روک کر، ٹھیک ہے، اور ایک اسکرین شاٹ جو ہے آپ نے اس کا لے لینا ہے، اس کو کروپ کر کے ان کو سینڈ کر دینا ہے، یا یہ ان کو ویڈیو سینڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بڑی ہی امپورٹنٹ بات ہے، نہیں تو آپ کا بہت ہی زیادہ نقصان ہونا ہے۔ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ بہت جو ہیں ٹیچر ان کے بھی میسج آتے ہیں کہ صرف یہ اردو انگلش دونوں میں کرنا ہے، ہم تو ابھی تک اردو میں پڑھا رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو، تو میں نے بتایا ان کو کہ انگلش میڈیم میں کرنا ہے، آپ کو کیا مسئلہ ہے۔ بہت سارے جو ہیں ٹیچر مجھے میسج کرتے ہیں کہ ہمیں اردو میڈیم میں کی بک چاہیے، تو میں ان کو بتاتا ہوں کہ آپ کا یہ ٹیک سبجیکٹ کا پیپر بھی انگلش میڈیم میں ہی ہونا ہے، جیسے فیشن ڈیزائننگ، کمیونیکیشن اسکلز، ICT اور کمپیوٹر ٹیک، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ لگی ہے یا نہیں لگی۔ اگر سمجھ نہیں لگی تو آپ اس واٹس ایپ نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، یہ واٹس ایپ نمبر ہے، فری میں سب کچھ میں آپ کو دے رہا ہوں، کچھ آپ سے کیا پیسہ میں نے لینا ہے، فری میں آپ کو نیوز دے رہا ہوں تاکہ آپ کا کوئی بھی نقصان نہ ہو۔ 319 70 20 988، ٹھیک ہے۔ یہ اس کو میں سائز کو بڑا بھی کر دیتا ہوں، اس پر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ چینل کا لنک لینے کے لیے بھی اس پر کانٹیکٹ کر لیں، یا فرسٹ کمنٹ یا ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا۔ دوسرا نمبر بھی میں آپ کو دے دیتا ہوں، 0344 14 36 961، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو آپ نے لائک لازمی کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے ہی کرنا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ نیکسٹ ویڈیو میں کیا ہوگا، کنفرم اس کی نیوز ہوگی جب پیکٹا والے رپلائی دیں گے۔ آج اتوار ہے، آج آفس ان کا بند ہوگا، تو سوار کو یا منگل کو وہ رپلائی دے دیں گے۔ تو ابھی آپ نے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، یا جو یہ آپ نے اسکرین شاٹ لیے ہیں ویڈیو کے اس کو بھی آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے تاکہ کسی کا بھی نقصان نہ ہو۔ اور بہت سارے بورڈ بھی ابھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ جو آپ کا پیپر ہے وہ پوری کتاب میں سے ہم نے بنانا ہے، مشقوں میں سے نہیں، تو وہ غلط کام کر رہے ہیں کہ پیپر اب ٹیک سبجیکٹ کا مشقوں میں سے بننا ہے۔ تو ابھی جتنا مجھے لگتا ہے 80% سے اوپر یہی چانس ہیں کہ آپ کا مشقوں میں سے ہی پیپر بننا ہے۔ باقی وہ کنفرم نیوز پیکٹا والے دے دیں گے، ان کو رپلائی، ان کو میسج میں نے ای میل کی ہوئی ہے، وہ بہت جلد رپلائی کریں گے سوار یا منگل کو۔ تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، واٹس ایپ چینل جوائن کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔